बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, अमेजिंग पॉइंट में आपको खुश आमदीद। नाजरीन, आर्मीनिया और आज़रबाईजान के दरमियान खतरनाक जंग का आगाज हो चुका है। आज़रबाईजान ने मजीद 10 जंगी जहाज, 5 टैंक और 2 मिसाइल सिस्टम तबाह कर दिए हैं। याद रहे कि इससे पहले 15 जंगी जहाज आर्मीनिया के तबाह हो चुके हैं। नाजरीन, इतनी मार खाने के बाद भी आर्मीनिया बाज नहीं आया और आर्मीनिया की तरफ से मुसलसल शहरी आबादी को निशाना बनाया जा रहा है। आर्मीनिया के सदर कह चुके हैं कि हम आखिरी गोली तक लड़ेंगे और आज़रबाईजान का मुकाबला करते रहेंगे। इसके बदले में बेशक हमें अपने सारे फौजियों की कुर्बानी क्यों न देनी पड़े। अब सूरत हाल काफी ज्यादा खराब हो चुकी है, क्योंकि ये जंग अब आहिस्ता आहिस्ता करके खित्ते में फैल रही है और आने वाले 24 घंटे इंतहाई खतरनाक करार दिए जा चुके हैं। नाजरीन, आर्मीनिया ने कहा है कि आने वाले 24 घंटों के अंदर हम आज़रबाईजान पर बहुत ही बड़ा रॉकेट हमला करने वाले हैं, जिसमें हमने नहीं देखना कि आज़रबाईजान की आबादी को नुकसान पहुंच रहा है कि नहीं। हमने इलाके अपने वापस लेने हैं, क्योंकि आज़रबाईजान ने हमारे इलाकों पर कब्जा कर लिया है। नाजरीन, अब आने वाले 24 घंटे इंतहाई खतरनाक हैं, क्योंकि जब आर्मीनिया की तरफ से हमला किया जाएगा तो आज़रबाईजान कभी खामोश नहीं बैठेगा। नाजरीन, याद रहे कि यहाँ पर आज़रबाईजान अकेला नहीं है, जबकि तुर्की भी इसे पूरी तरह से सपोर्ट कर रहा है। जब से तुर्की ने आज़रबाईजान को सपोर्ट किया है, आज़रबाईजान के हमलों में इजाफा हो गया है और आर्मीनिया अब तुर्की के साथ साथ पाकिस्तान पर मुसलसल इल्जामात लगा रहा है, जबकि पाकिस्तान पहले ही इनके इल्जामात को मुस्तरद कर चुका है। आज की वीडियो में हम आपको मुकम्मल रिपोर्ट आपके साथ शेयर करेंगे कि असल हकाइक क्या हैं और आने वाले 24 घंटे इंतहाई अहम क्यों हैं। मगर इससे पहले मजीद वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। नाजरीन, आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान 1 हफ्ते से ज़्यादा का टाइम गुजर चुका है। दोनों ममालिक एक दूसरे पर लगातार हमले कर रहे हैं। अब आज़रबाईजान ने कहा है कि आर्मीनिया अगर जंग बंदी चाहता है तो हथियार डाल दे, वरना हमने इन पर इसी तरह से मिसाइल हमले करने हैं और हमने इनका एक इलाका भी नहीं छोड़ना है। नाजरीन, असल में बात यह है कि आज़रबाईजान को तुर्की की सपोर्ट है और तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान हमेशा से मुसलमानों का सपोर्ट करते आए हैं और इन्हें मुसलमानों को सपोर्ट करने और ये नहीं देखना कि मुसलमानों के खिलाफ कौन है, चाहे भारत है चाहे अमेरिका हो, तुर्की ने हमेशा मुसलमानों की मदद की है और इसी वजह से तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान मुसलमानों के हीरो बन चुके हैं। नाजरीन, तुर्की के F-16 ने धूम मचा दी है जब से तुर्की आज़रबाईजान के साथ मिला है और अपने त्यारे F-16 को आज़रबाईजान के हवाले किया है और आज़रबाईजान के साथ मिलकर F-16 के इस्तेमाल करके आर्मीनिया पर हमले किए। तब से आर्मीनिया को समझ नहीं आ रही कि वो क्या करें। तुर्की को F-16 तैयारों ने आर्मीनिया के कई इलाकों को तबाह किया और इनके फौजियों को भी जहन्नुम मुंतकिल किया। अब आर्मीनिया मुसलसल तुर्की पर इल्जाम लगा रहा है। नाजरीन, आर्मीनिया ने कहा है कि अब हमारे एक दुश्मन नहीं बल्कि 2 दुश्मन हैं, यानी कि अब तुर्की भी आर्मीनिया का दुश्मन बन चुका है। नाजरीन, याद रहे कि भारत इस वक्त आर्मीनिया का साथ दे रहा है और यही अल्फाज भारत पहले कह चुका है, क्योंकि तुर्की ने पाकिस्तान को सपोर्ट करके भारत के खिलाफ स्टेटमेंट दी थी और कहा था कि हम मकबूजा वादी को सपोर्ट करेंगे और फिर भारत ने एक स्टेटमेंट जारी की थी जो कि आज आर्मीनिया ने जारी की है। भारत ने कहा था कि पाकिस्तान के बाद दूसरा हमारा जो सबसे बड़ा दुश्मन है वो तुर्की है और आज आर्मीनिया भी यही कह रहा है कि आज़रबाईजान के साथ साथ अब हमारा दूसरा बड़ा दुश्मन तुर्की है। नाजरीन, यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें
کہ ترکی نے ہمیشہ مسلمانوں کو سپورٹ کیا ہے اور دوسرے ممالک کی جنگ اپنے سر پر لی ہے۔ ترکی کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ان کا ملک تباہ ہوگا یا نہیں۔ ترکی کے صدر طیب اردوان کا ایک ہی نظریہ ہے کہ ہم نے مسلمانوں کو سپورٹ کرنا ہے، مسلمانوں کے حق کے لیے کھڑا ہونا ہے، بے شک اس کے لیے ہماری جان کیوں نہ چلی جائے۔ اور اب جب سے آرمینیا کے 10 جنگی جہاز، 5 ٹینک، 2 میزائل سسٹم مزید تباہ ہوئے ہیں، آرمینیا کے اندر ایک آگ سی لگ گئی ہے، کیونکہ آرمینیا یہاں پر اکیلا ہے اور آذربائیجان کو سپورٹ کرنے کے لیے تمام تر اسلامی ممالک ایک ہو چکے ہیں اور آذربائیجان کے حق میں سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ ترکی آذربائیجان کے ساتھ کھڑا ہو گیا ہے۔ لیکن دوسری طرف آرمینیا پر نظر دوڑائی جائے تو اندازہ ہوگا کہ امریکہ ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے، جبکہ امریکہ ایک غدار ملک ہے۔ امریکہ نے کہا ہے کہ ہم آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان ثالثی کا کردار ادا کریں گے، جبکہ امریکہ خود چاہتا ہے کہ جنگ کا ماحول خطے میں ہر وقت برقرار رہے، کیونکہ جب خطے میں جنگ کا ماحول ہوگا تو امریکہ کا سب سے زیادہ اسلحہ اور بارود فروخت ہوگا۔ امریکہ نے بھارت اور چین کے درمیان بھی یہی صورتحال اختیار کی اور آج دیکھ لیں کہ دونوں ممالک ایک دوسرے پر کسی وقت بھی حملہ کر سکتے ہیں۔ ناظرین، امریکہ اور بھارت کب سے آرمینیا کو لفظی لحاظ سے سپورٹ کر رہے ہیں۔ بھارت نے یہاں تک کہہ دیا ہے کہ اپنے نیوز چینل پر ایک ویڈیو چلائی جس میں جہازوں کو تباہ کیے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے اور بھارتی نیوز چینل پر یہی خبر چلائی ہے کہ آرمینیا مسلسل آذربائیجان اور ترکی کے F-16 طیاروں کو تباہ کر رہے ہیں۔ یاد رہے کہ جہاں بھی مسلمان ہوں گے بھارت نے ان پر حملہ کرنا ہے، چاہے لفظی لحاظ سے ہو یا کسی اور لحاظ سے ہو۔ یہاں سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس طریقے سے مسلمانوں کو اس خطے سے ختم کرنے کی ناکام کوشش کی جا رہی ہے۔ ناظرین، آپ نے ایک بات نوٹ کی ہوگی کہ آرمینیا مسلسل پاکستان کو ٹارگٹ کر رہا ہے اور پاکستان کو بھی اس جنگ کا حصہ بنا رہا ہے، کیونکہ ایک طرف بھارت آرمینیا کو سپورٹ کر رہا ہے اور آرمینیا بھارت کے کہنے پر پاکستان کو اس جنگ کا حصہ بنا رہا ہے تاکہ آذربائیجان، پاکستان، ترکی اور آرمینیا آپس میں جنگ لڑیں اور موقع پر چونکا لگانے کے لیے بھارت آ جائے، کیونکہ بھارت خود چاہتا ہے کہ وہ پاکستان پر حملہ کرے تاکہ دنیا کی جو توجہ مقبوضہ آبادی پر بن چکی ہے وہ توجہ ہٹانے کے لیے بھارت کے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ صورتحال کافی زیادہ خراب ہو چکی ہے، کیونکہ جتنے بھی یہودی ممالک ہیں وہ آرمینیا کو لفظی لحاظ سے سپورٹ کر رہے ہیں اور پاکستان کو جان بوجھ کر اس جنگ کا حصہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ناظرین، جبکہ قمر جاوید باجوہ سرکاری ادارے عمران خان صاحب اس الزامات کو مسترد کر چکے ہیں اور کہہ چکے ہیں کہ ہمیں اس جنگ کا حصہ نہ بنایا جائے۔ اگر آرمینیا بار بار ہم پر الزامات لگائے گا تو آرمینیا کو ہماری پابندیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ناظرین، اب آنے والے 24 گھنٹے انتہائی اہم ہیں کہ یا تو دونوں ممالک کے درمیان جنگ بندی ہوگی یا پھر یہ خطے کی سب سے بڑی اور آخری جنگ ہو سکتی ہے۔ ناظرین، آج کی ویڈیو کی تمام اپڈیٹس یہاں تک تھی۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے ملتی رہے۔ ہم ملیں گے آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔